अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब ईमान, सेहत, आफ़ियत और बरकत के साथ होंगे। गुज़िश्ता असबाक में हमने पढ़ा कि मुसन्निफ़ीन ने किताब को मुरतब किया एक मुक़द्दमा और 3 फ़नून पर, और वजह हसर भी बयान की गई थी। आज हम दुरूसुल बलागा के सबक नंबर 4 को पढ़ेंगे, जिसका उन्वान है मुक़द्दमतुन फ़िल फ़साहती वल बलागा, यानी मुक़द्दमा फ़साहत और बलागत के बयान में। तो आइए सबक के आगाज़ से पहले दुआ पढ़ लीजिए। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फ़त्ताह। इसको आप सब 3 दफ़ा दोहरा लीजिए। इसका तर्जुमा ये है, ए अल्लाह आसानी फ़रमा, मुश्किल ना फ़रमा, और खैर के साथ इसको मुकम्मल करने की तौफ़ीक अता फ़रमा, और आपसे ही हम मदद तलब करते हैं, ए बंद दरवाज़ों को खोलने वाले। तो किताब की बाकायदा तफसील से पहले हम इबारत पढ़ेंगे, फिर तर्जुमा करेंगे, उसके बाद इंशाअल्लाह तफसील पढ़ेंगे। अल-फ़साहतु फ़िल लुग़ति तुंबिउ अनिल बयानी व ज़ुहूरी युक़ालु अफ़सह अस्सबिशु फ़ी मंतिक़िही इज़ा बाना व ज़हरा कलामुहु व तक़अउ फ़िल इस्तिलाही वस्फ़न लिल कलिमति वल कलामी वल मुतकल्लिमी। फ़साहत लुग़त में बयान और ज़ुहूर की खबर देती है। फ़साहत के लुग़वी माना बयान और ज़ुहूर के हैं। अफ़सह अस्सबिशु फ़ी मंतिक़िही, बच्चे ने अपनी बात वाज़े की। इस वक्त कहा जाता है जब बच्चे की बात वाज़े और ज़ाहिर हो जाए। और इस्तिलाह में फ़साहत कलमा, कलाम और मुतकल्लिम की सिफ़त वाक़या होती है। यहाँ पर ये लफ्ज़ मुक़द्दमा का आया है, तो मुक़द्दमा दरअसल मुक़द्दमातुल जैश से माख़ूज़ है। मुक़द्दमातुल जैश लश्कर के अगले हिस्से को कहते हैं। जैश कहते हैं लश्कर को। मुक़द्दमातुल जैश लश्कर का जो अगला हिस्सा है। कदीम ज़माने में अमूमन लश्कर के 5 हिस्से हुआ करते थे। जो हिस्सा दाएं तरफ होता था इसको मैमना कहते थे, और जो बाएं तरफ हिस्सा होता था इसको मैसरा कहते थे, और जो हिस्सा पीछे होता था इसको साक़ा कहते थे, और जो हिस्सा आगे होता था इसको मुक़द्दमा कहते थे, और जो दरमियान में होता था इसको कल्ब कहा जाता था। तो ये मुक़द्दमा का लफ्ज़ मुक़द्दमातुल जैश से माख़ूज़ है। जैसे वो लश्कर के आगे होता था, इसी तरह मुक़द्दमातुल किताब भी किताब से पहले और आगे होता है। इसी मुनासबत की वजह से इसका नाम मुक़द्दमा रखा गया है। तो ये मुक़द्दमा है फ़साहत और बलागत के बयान में। इसमें हम फ़साहत और बलागत का माना बयान करेंगे कि इसमें फ़साहत और बलागत का क्या माना किया गया है। अल-फ़साहतु फ़िल लुग़ति तुंबिउ अनिल बयानी व ज़ुहूरी। अम्बा युम्बिउ इम्बा के माना होते हैं ख़बर देने के, बतलाने के। अल-फ़साहतु फ़िल लुग़ति, तो लुग़त कहते हैं ज़ुबान को। अल-लुग़त अलिफ़ लाम आया, मालूम हुआ कि ख़ास ज़ुबान मुराद है। कौन सी ज़ुबान मुराद है? किस ज़ुबान में हम अरबी कवायद पढ़ रहे हैं? अरबी ज़ुबान के फ़साहत के कवायद यहाँ ज़िक्र होंगे। अगरचे और ज़ुबानों में भी ये कवानीन जारी होते हैं, लेकिन यहाँ पर हम अरबी ज़ुबान के एतबार से बिलख़ुसूस पढ़ रहे हैं ताकि कुरान की फ़साहत और बलागत को जान सकें। तो लुग़त से मुराद है अरबी ज़ुबान। याद रखिए, फ़साहत का माना ज़ुहूर नहीं है। फ़साहत के अरबी में कई माना आते हैं, लेकिन उन सब माना के अंदर ज़ुहूर मलहूज़ है। मसलन देखें, दूध के ऊपर से झाग और बलाई ख़त्म हो जाए तो हम कहते हैं फ़स्अल लबन, और यहाँ भी ज़ाहिर होने का माना है। बलाई और झाग ख़त्म होगी तो दूध ज़ाहिर हो जाएगा। इसी तरह कोई आदमी साफ़ और वाज़े गुफ्तगू करने लगे, मसलन कोई गैर अरब है, अरबी ज़ुबान में वाज़े गुफ्तगू करने लगे तो कहते हैं फ़स्हर रजुल, आदमी साफ़ बात करने लगा है। इसी तरह बच्चा जब बड़ा हुआ, जब ज़ुबान साफ़ हो गई, उसकी अल्फाज बोलने सीख लिए, तो कहते हैं फ़स्ह सबी, यानी बच्चा साफ़ बोलने लगा। यहाँ पर अफ़सहू का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, तो इसमें ज़ाहिर होने का माना मलहूज़ है।
کہ اس کی باتیں اب خوب ظاہر ہو گئی ہیں، واضح ہو گئی ہیں، صاف ہو گئی ہیں، ہر بات اس کی سمجھ میں آ جاتی ہے۔ اسی طرح صبح ہو، روشنی ہو جائے تو عربی میں کہتے ہیں افصح الصبح، یعنی صبح ہو گئی۔ اس کے اندر بھی ظاہر کا معنی ملحوظ ہے کہ جب صبح ہو گئی تو ہر چیز ظاہر ہو جاتی ہے۔ اس لیے کتاب میں یہ نہیں کہا گیا کہ فصاحت کا معنی بیان اور ظہور ہے، بلکہ یہ کہا گیا ہے کہ الفصاحت فی اللغت تنبئ عن البیان والظہور، کہ فصاحت عربی لغت میں بیان اور ظہور کی خبر دیتی ہے۔ وتقع، یہاں سے بتا رہے ہیں کہ فصاحت جو ہے یہ کلمے کی بھی صفت بنتی ہے، کلام کی بھی صفت بنتی ہے اور متکلم کی بھی۔ کلمے کی صفت بنتی ہے، عربی میں کہا جاتا ہے ہذہ کلمۃ فصیحۃ، اور جب کلام کی صفت بنتی ہے تو کہا جاتا ہے ھذا کلام فصیح، اور جب متکلم کی صفت بنتی ہے تو کہا جاتا ہے متکلم فصیح۔ تو دراصل یہ تقسیم کر رہے ہیں فصاحت کی کہ یہ 3 قسم پر ہے، کلمہ بھی فصیح ہوتا ہے، کلام بھی، اور متکلم بھی فصیح ہو سکتا ہے۔ اب یہاں پر اشکال ہوتا ہے کہ اے صاحب کتاب، پہلے چیز کی تعریف کی جاتی ہے، پھر تقسیم کی جاتی ہے، پہلے چیز کی پہچان تو کروائیے کہ آخر یہ چیز ہے کیا، پھر آگے اس کے افراد بھی ہمیں بتا دیجئے۔ جیسے کلمے کی تعریف میں الکلمۃ لفظ وضع لمعنی مفردا، پہلے کلمے کی تعریف کی، پھر آگے بتایا کہ یہ اسم ہے، فعل ہے، حرف ہے، یعنی پہلے کلمے کی پہچان کروائی، پھر اس کی تقسیم، اس کے افراد بتائے کہ یہ 3 قسم پر ہو سکتی ہے۔ تو آپ بھی پہلے فصاحت کی تعریف کیجئے، آپ کو بھی پہلے فصاحت کی تعریف کرنی چاہیے تھی۔ آپ نے تو ہمیں صرف اتنا بتایا کہ فصاحت خبر دیتی ہے ظہور کی، تو آپ نے تعریف سے پہلے ہی تفصیل شروع کر دی۔ تو جواب اس کا یہ ہے کہ یہاں کوئی مشترکہ تعریف ہو ہی نہیں سکتی کہ جس میں یہ فصاحت کلام، فصاحت کلمہ اور فصاحت متکلم تینوں اس کے اندر داخل ہو جائیں، تو کوئی ایسی تعریف ممکن ہی نہیں تھی۔ کلمے کی تعریف میں تو اسم بھی اس میں داخل ہو گیا، وَلَفْظٌ وُضِعَ لِمَعْنًى مُفْرَدًا، فعل بھی اس کے اندر داخل ہو گیا، تعریف ہو گئی اس کی، اور حرف بھی اس کے اندر داخل ہو گیا۔ تو وہ ایک ایسی تعریف تھی کہ تینوں اس کے اندر داخل ہو جاتے ہیں، لیکن یہاں ایسی تعریف ہو ہی نہیں سکتی، کوئی ایک مشترکہ مفہوم ہے ہی نہیں، 3 بالکل الگ الگ چیزیں ہیں۔ کلمے کے اندر فصاحت اور چیز ہے، کلام کے اندر فصاحت اور چیز ہے، متکلم کے اندر اور چیز ہے، اس لیے پہلے تقسیم کر دی، پھر ایک ایک کی الگ الگ تعریف کر دی۔ گویا کہ فصاحت کی مثال ایسے ہے جیسے کہ مستثنیٰ کی، آگے مستثنیٰ کی بحث آتی ہے تو پہلے وہ تقسیم کرتے ہیں، پھر اس کے بعد تعریف کرتے ہیں کہ مستثنیٰ 2 قسم پر ہے، ایک متصل اور ایک منقطع یعنی منفصل۔ تو یہاں پر بھی کوئی مشترکہ مفہوم نہیں تھا، اس لیے پہلے تقسیم کی اور پھر اس کے بعد اس کی تعریف کی۔ وتقع فی الاصطلاح میں فصاحت کلمہ، فصاحت کلام اور متکلم کی صفت واقع ہوتی ہے۔ یہاں پر اصطلاح کی جگہ اصل لفظ ہونا چاہیے تھا۔ کیونکہ کلام عرب میں یہ جو کہا جاتا ہے ھذا کلام فصیح، ھذا متکلم فصیح وھذہ کلمۃ فصیح، تو یہ کسی کی خاص اصطلاح میں نہیں ہے، بلکہ کلام عرب میں کہ عرب والے فصاحت کے ساتھ کلمے کو بھی موصوف کرتے ہیں، کلام کو بھی موصوف کرتے ہیں اور متکلم کو بھی موصوف کرتے ہیں۔ تو یہاں پر اصل لفظ ہونا چاہیے تھا کہ عربی زبان میں یہ صفت بنتی ہے کلمے کی، کلام کی اور متکلم کی، یا یوں کہہ لیں کہ عربی لغت میں یہ صفت بنتی ہے تینوں کی، تو اسی طرح اصطلاح میں یعنی علم بلاغت میں بھی یہ تینوں کی صفت بنے گی۔ جزاکم اللہ خیرہ۔